अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं आज आपके सामने बहुत प्यारी मस्जिद जो आपको दिखाने के लिए लेकर आया हूँ। ये मस्जिद का नाम है मस्जिद अकबरी, हसन नगर, इंदिरा नगर में। तो ये दोस्तों, ये मस्जिद अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी मस्जिद है और ये काफ़ी मुकम्मल भी हो चुकी है। कुछ आप लोगों का ताउन की ज़रूरत है। अगर आप लोग ताउन करेंगे तो इंशाअल्लाह इस मस्जिद की कमेटी, जो सदर साहब है, उनका नाम जो इस मस्जिद के जो सदर है मोहम्मद नज़ीर साहब और नायब सदर साहब बाबा भाई, तो इनकी ज़ेर निगरानी में इस मस्जिद का काम अल्हम्दुलिल्लाह तकमील हो रहा है। दोस्तों, मैं आप सबसे ये गुजारिश करता हूँ कि अगर आप लोग चाहे तो अपनी आखिरत का सौदा कीजिएगा, अपनी मग़फ़िरत की तैयारी कीजिएगा और सवाब जारिया ता क़यामत। मस्जिद का एक काम ऐसा होता है जिसमें अगर आप खर्च करते हो तो ता क़यामत इसका अजर आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों, मैं चाहूँगा कि मैं बस आपसे यही कहना चाहता हूँ कि इंतज़ामी कमेटी और सदर साहब और नायब सदर साहब की ज़ेर निगरानी में ये काम चल रहा है। आप लोग राब्ता भी कर सकते हैं। मैं इंशाअल्लाह स्क्रीन पे कॉन्टैक्ट नंबर दूंगा और स्कैनर दूंगा, जिससे आप लोग इस पर ताउन कर सकते हैं। तो भरपूर आप लोग इस पे ताउन कीजिएगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये इससे बेहतर काम दुनिया में और कुछ नहीं हो सकता। तो दोस्तों, ये जो मेन गेट है, जो मस्जिद में दाखिल होने वाला रास्ता है, माशाल्लाह सुबहान अल्लाह, बहुत खूबसूरत ये मस्जिद है और बहुत प्यारी इसकी कारीगरी है, देखने लायक है दोस्तों। और यहाँ से ये मस्जिद के अंदर जाने वाला रास्ता है दोस्तों। सुबहान अल्लाह, माशाल्लाह। मुकम्मल वीडियो देखिएगा दोस्तों, पूरी वीडियो देखिएगा। इतनी प्यारी मस्जिद इन्होंने अपनी ज़ेर निगरानी में बनाया है कमेटी वालों ने, और सदर और नायब सदर की निगरानी में, कमेटी की निगरानी में। बहुत खूबसूरत मस्जिद है, सुबहान अल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। तो दोस्तों, ये हसन नगर जो पिलर नंबर 258 अत्तापुर से जो आप आते हैं आप, तो पिलर नंबर 258 से लेफ्ट टर्न लेने के बाद ये हसन नगर आता है, हसन नगर, इंदिरा नगर। वही रास्ते पे आपको कुछ ही दूर पे ये मस्जिद आपको मिलेगी, जिसका नाम है मस्जिद अकबरी। माशाल्लाह, ये पुरानी मस्जिद थी, उसको शहीद कर कर ये बहुत प्यारी और बहुत खूबसूरत मस्जिद इन्होंने बनवाए हैं। और कुछ ताउन की ज़रूरत है दोस्तों। तो आप सब से ये गुजारिश है कि आपसे जो हो बन पाता, जो आप दे सकते हैं मस्जिद के लिए, मस्जिद की तामीर के लिए, इसमें हिस्सा ज़रूर लीजिएगा दोस्तों। ये बहुत प्यारा काम है दोस्तों, मस्जिद में हिस्सा लेना, तामीर में आप अपना हिस्सा लेना, ये अल्लाह को बहुत पसंदीदा काम है। तो मैं चाहूँगा कि इस मुनफरिद मस्जिद को आप लोग कुछ अपना आपसे जो बन पाता वो इसमें ताउन कीजिएगा। और अल्लाह ताला फरमाता है, जो मस्जिद की तामीर में हिस्सा लेता है वो ता क़यामत तक उसके लिए अजर वाला काम है। और उसके बाद भी अल्लाह ताला फरमाता है कि जन्नत में उसके लिए एक महल बनाया जाएगा। सुबहान अल्लाह, माशाल्लाह। ये मस्जिद का मिंबर है, ये मस्जिद का हॉल है, और माशाल्लाह इसकी कारीगरी देखिएगा और इसकी खूबसूरती देखिएगा। सुबहान अल्लाह, बहुत खूबसूरत मस्जिद है, काफ़ी बड़ी मस्जिद है दोस्तों। कुछ कुछ पैसों की ज़रूरत है, कुछ फाइनेंशियली ज़रूरत पड़ गई है, तो आप सब की कोशिश से इंशाल्लाह ये मस्जिद रमज़ान की शुरू होने से पहले तक इंशाल्लाह मुकम्मल हो जाएगी। तो आप सब से अदबन ये गुजारिश है कि आप लोग जो भी बन पाता आपसे, इस दिए हुए स्कैनर पे और अकाउंट नंबर पे आप इससे पैसा डाल सकते हैं। अगर आप चाहते हैं तो मस्जिद के सदर साहब मोहम्मद नज़ीर साहब और मस्जिद के नायब सदर साहब जो मोहम्मद बाबा भाई है, इन दोनों से आप राब्ता पैदा कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो विज़िट भी कर सकते हैं मस्जिद को, दिए हुए लोकेशन पर जाकर उनसे राब्ता कीजिएगा, फ़ोन नंबर पे बात कीजिएगा। और अगर आप ठहर के करवाना का चाहते हो काम तो आप करवा दीजिएगा, या फिर ताउन करना चाहते हो तो ताउन करिएगा। और दोस्तों, हम लोगों ने अपनी ज़ाती ज़िंदगी में बहुत रुपया खर्चा किया है, लेकिन हम अपनी आखिरत की फ़िक्र नहीं करते हैं। तो मैं चाहूँगा कि हम आखिरत की भी फ़िक्र करिएगा, और हमारे आखिरत का तोशा हमको बनाना है, हमको आखिरत के बारे में सोचना है। पता नहीं ज़िंदगी किस वक्त हमारी ख़त्म हो जाए, तो उससे पहले हमारी अपनी ज़िंदगी का, हमारी आखिरत का हमको बंदोबस्त ज़रूर करना है दोस्तों। तो ये मामला मस्जिद में तामीर में हिस्सा लेने वाला मामला, इससे बेहतर काम
اور کچھ نہیں ہو سکتا دوستو. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ اس سے بہت بھرپور انشاءاللہ تعاون کرو گے. تو یہ ہمارے مسجد کے نائب صدر صاحب ہیں. ہاں نذیر بھائی کا بھی نام ہے. نذیر بھائی ہمارے یہاں اس مسجد کے صدر ہے. تو میں نائب صدر صاحب سے یہ مسجد کے جو کام رکے ہوئے اس کے تعلق سے میں کچھ پوچھنا چاہوں گا تو یہ بتائیں گے. تو بابا بھائی اس میں کیا کام باقی ہے؟ یہاں کے دروازے لگنا ہے، یہ واش روم سے؟ ہاں واش روم سے دروازے لگنے کا ہے یہاں پہ. تو ناظرین یہ مسجد کے جو ہے واش روم سے اس کے ابھی دروازے لگنا باقی ہیں اور بھی کچھ کام ہے. میں انشاءاللہ آگے چل کے آپ کو دکھاتا ہوں. ناظرین یہ یہاں پر بھی کچھ کام باقی ہے. یہ ہمارے نائب صدر صاحب بتائیں گے کہ یہاں پہ کیا کام باقی ہے. بابا بھائی بتائیے یہاں پہ کیا باقی ہے؟ یہاں پہ ریلنگ آنے کا باقی ہے سائڈ میں. یہاں پہ اس طرف جو ہے نا اس طرح کی ایک ریلنگ آئے گی اور یہ مسجد کا راستہ ہے اندر آنے جانے کا. اور اس میں اس گیٹ کو بھی کلر کروانا ہے. کلر کروانا ہے کلر پورا. کی بھی ضرورت ہے. ایکسپیرینس جھومر سے اور یہاں پہ جھومر وغیرہ جس طرح سے یہاں پہ یہ جھومر لگا ہوا ہے اسی طرح سے یہاں پہ بھی ایک جھومر کی ضرورت ہے. ناظرین یہاں پہ یہ بہت پیاری خوبصورت مسجد کے بیچوں بیچ جو یہ حصہ ہے یہاں پر ایک بڑا سا جھومر لگانے کا ارادہ کیے ہیں. اللہ کا گھر ہے. یہاں پہ خرچ کرنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جنت میں بشارت ہے اس کے محل. تو یہاں پہ ایک جھومر کی ضرورت ہے. آپ لوگوں کی عنایت ہو تو انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں آپ لوگ انشاءاللہ ضرور اس مسجد کو اپنا گھر سمجھ کر اس پہ خرچ کریں گے. اور جنت میں اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے جو مسجد پہ خرچ کرتا ہے اس کی آخرت اچھی ہے اور جنت میں اس کا اتنا ہے. بابا بھائی ابھی بتائیں گے کہ یہاں پہ اور کیا کام باقی ہے. یہ جو مسجد کا مین ڈور ہے اس میں کیا چاہیے بابا بھائی؟ اس میں گلاسز بیٹھنا ہے بھی. ہاں نیچے بھی تین ناظرین اس میں گلاس فٹ ہونا ہے اور ڈور بھی شاید یہاں پہ لگنا ہے. ڈور ہے ڈور لگا ہوا ہے. پالش کا کام چل رہا ہے. پالش ڈور اس کا تیار ہے صرف پالش کا کام چل رہا ہے اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ فٹ ہو جائیں گا. لیکن یہ سائڈوں میں جو جالے آپ کو نظر آ رہے ہیں اس کے اندر آپ کو گلاسوں کی ضرورت ہے. تو اور کچھ نیچے کے حصے میں بھی کچھ ہے. میں انشاءاللہ ابھی آپ کو لے جا کے دکھاتا ہوں. بہت تو دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر جو کام چل رہا ہے یہ مین ڈور مسجد کا میں نے ابھی آپ کو دکھایا ہے جس کے بازو میں گلاس وغیرہ کی ابھی ضرورت ہے. تو الحمدللہ یہاں پہ ڈور تیار ہو چکے ہیں. بس پالش کا کام چل رہا ہے. اس کے بعد انشاءاللہ یہ فٹ ہو جائیں گے. بس آپ سب سے یہ گزارش ہے کہ آپ لوگ تعاون کریے اس مسجد کے لیے اور اللہ کا گھر ہے اپنا گھر سمجھ کر انشاءاللہ جتنا خرچ ہو سکتے کریے اور اپنی آخرت کا سودا. اب بابا بھائی اس میں کیا کام باقی ہے؟ اس میں بھی سی این سی کی ڈیزائن والی کٹنگ کر کے شیٹ لگانے کا ہے. اس میں ناظرین اس میں ایک شیٹس لگنے باقی ہے. تو یہ ایک ڈور ہے اور اس طرف ایک ڈور ہے. آپ کو جو نظر آ رہا ہے میں زوم کر کے دکھاتا ہوں. یہ دو ڈورز میں سی این سی شیٹس لگوانا ہے. تو اس کا بھی آپ تھوڑا خیال رکھیے گا. سبحان اللہ ماشاءاللہ بہت خوبصورت گنبد اور یہ مینار ہے. اللہ کا فضل ہے الحمدللہ یہ مکمل ہو چکا ہے. لیکن یہ اس طرف کچھ کام باقی ہے. جیسے کہ یہ لاؤڈ اسپیکر آپ کو نظر آ رہے ہیں یہاں پہ 2 مینار بننی باقی ہے جس کے لیے آپ لوگوں کے تعاون کی ضرورت ہے. اور یہاں ساتھ ساتھ ایک دروازے کی ضرورت ہے. یہ ایک دروازے کی ضرورت ہے یہاں اور یہ نیچے والے ایک دروازے کی ضرورت ہے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. اور ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں اس مسجد کا الحمدللہ تقریباً مکمل ہو چکا ہے کام. جو میں آپ کو دکھایا بس وہی باقی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اس مسجد کے اندر والے حصے میں اور باہر والے حصے میں یہ صرف اور صرف وائٹ پالش کیا گیا ہے، وائٹ واش کیا گیا ہے. تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ لوگ بھرپور تعاون کریں گے تو انشاءاللہ یہ مسجد جلد سے جلد رمضان سے پہلے ارادہ کیے ہیں یہاں کی کمیٹی والوں نے کہ اس کو مکمل کیا جائے. تو بس آپ کی تعاون کی ضرورت ہے. خاص دوستوں دل کھول کے اپنا تعاون کیجیے، آخرت کا سودا بنائیے اور اپنی ثواب جاریہ والا کام کیجیے. اور دوستو آپ لوگ یہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ باہر والا جو حصہ ہے یہاں پہ صرف اور صرف
वाइट वॉश किया हुआ है, तो इसको पूरा मुकम्मल कलर करना बाकी है, तो आप लोग भरपूर इसका ख्याल रखिएगा। जज़ाकल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर, इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी आपकी किसी और वीडियो में। मुझे और मेरे कैमरामैन सैयद उर्वा अहमद को इजाज़त दीजिएगा, इंशाअल्लाह फिर मुलाकात करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।